नाज़रीन, मैं हूं मलिक ज़हीर बाबर। हाल ही में मश्क के इलाके में कारकुनों को दहशतगर्दी की एक कार्रवाई में शहीद कर दिया गया, जिसके नतीजे में मुल्की और आलमी सतह पर कारकुनों के मसाइल के हवाले से एक बार फिर बहस मुबासे का सिलसिला शुरू हो गया है। नाज़रीन, इसका एक पहलू तो ये है कि वहाँ पर अमन व अमान की सूरत हाल मखदूश है और इस वक्त भी वहाँ पर लोगों की ज़िंदगियों को, यानी कारकुनों की ज़िंदगियों को जो ख़तरात हैं वो बदस्तूर मौजूद है। नाज़रीन, कमोबेश 40,000 जो कारकुन हैं बलूचिस्तान में काम कर रहे हैं, मगर उनकी हालत ज़ार बद से बदतर है, यानी कि ना तो उन्हें बुनियादी सहूलियात दस्तियाब हैं और ना ही उनकी ज़िंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई इक़दाम उठाए जा रहे हैं। मिसाल के तौर पर माहिरीन के मुताबिक किसी भी कान में 800 से 1000 फुट के बाद जहरीली गैस के अखराज का इम्कान पैदा हो जाता है। लिहाजा उसके लिए जो ज़रूरी साजो सामान है वो कारकुनों को दस्तियाब होना चाहिए। कारकुन को ये भी मालूम होना चाहिए कि जब उसका कोई साथी इस सूरत हाल से दो चार हो जाता है, जहरीली गैस में फंस जाता है, तो उसको किस अंदाज में निकाला जाए, या जहरीली गैस के अखराज से कबल जो साइंटिफिक अंदाज में जो इशारे मालूम होते हैं, जो मालूमात हासिल होती हैं, जो सिग्नल मिलता है, उसको किस अंदाज से उससे निपटा जाए और किस तरह से जान बचाई जाए। मगर पाकिस्तान में बिलखसूस बलूचिस्तान में जो कारकुन है वो ऐसी किसी भी सहूलत उनको दस्तियाब नहीं है। नाज़रीन, जो दिलचस्प पहलू है वो ये है कि ज़्यादातर जो कारकुन है वो अनपढ़ हैं, जो बुनियादी तालीम से बहरावर नहीं, लिहाजा वो जो एहतियाती तदाबीर हैं वो इख्तियार नहीं कर रहे। दूसरी तरफ ये जो बताया गया कि 800 से 1000 फुट के बाद जब जहरीली गैस का अखराज होता है तो हिफाजती इंतज़ामात लाजमी है, मगर हमारे जो कारकुन हैं, यानी जो बलूचिस्तान के में की कानों में जो काम कर रहे हैं, वो 1700 फुट तक भी ज़ेर ज़मीन जाते हैं और वहाँ पर से कोयला निकालते हैं और अपने फ़राइज़ की अदायगी करने में मशगूल है। दिलचस्प पहलू नाज़रीन ये भी है कि बार बार हुकूमत की जानिब से, यानी सूबाई हुकूमत की जानिब से यकीन दहानियाँ करवाने के बावजूद कारकुनों की हिफाजत के लिए, उनकी ज़िंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं उठाए जा रहे। नाज़रीन, ये जो पहलू है इस पर मीडिया में एक हद तक बात की जाती है, मगर मज़ीद इस पर बात इस यूँ नहीं की जाती कि ये मामला इतना अट्रैक्टिव नहीं है कि कारकुनों की ज़िंदगी मीडिया के लिए, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक या सोशल मीडिया के लिए अहमियत का हामिल हो। दूसरा, जो इस जो बलूचिस्तान के जो कारकुन हैं, इनमें एक बड़ी तादाद हज़ारा बरादरी से ताल्लुक़ रखने वालों की है और अब जो सिक्योरिटी ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि जो मच का वाक़या हुआ है, इसके बाद इस बात का कवी इम्कान है कि दहशतगर्द एक बार फिर हज़ारा बरादरी को निशाना बनाए। वहाँ पर जो कारकुन है जो बिलखसूस हज़ारा बरादरी के नहीं भी हैं, अब उनमें भी अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पाया जाता है और वो ये समझते हैं कि किसी वक्त कोई और सानिया हो सकता है जो उनकी ज़िंदगियों का ख़ात्मा कर सकता है। नाज़रीन, इन कारकुनों में कमोबेश 30,000 जो तादाद है कारकुनों की, वो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके जो शांगला से उनका ताल्लुक़ है। लिहाजा अक्सर बेशतर आपने देखा होगा कि जब भी कारकुनों में कोई धमाका होता है, कान में कोई गैस का अखराज सामने आता है, तो उसके नतीजे में जो जाबाहाक लोग होते हैं उनमें कोई ना कोई मजदूर जिसका ताल्लुक़ शांगला से भी होता है वो भी उसके नाम भी सामने आता है। लिहाजा चूँकि शांगला में गुर्बत ज़्यादा है और शांगला के जो लोग हैं वो खैबर पख्तूनख्वा से जाके बलूचिस्तान में कारकुनों में काम करते हैं, मगर उनकी ज़िंदगी की हिफाजत की यूँ ज़मानत नहीं जा सकती कि वो किसी भी वक्त किसी हादसे का शिकार हो सकते हैं। दूसरा नाज़रीन, जो इसका एक तारीख पहलू है या एक इसकी बैक साइड है इस मामले की, वो ये है कि जो कारकुन के मालिक हैं, जो किसी भी कान के जो मालिकान हैं, उन्होंने मकामी ठेकेदारों को ये अपनी ज़िम्मेदारी दे रखी है कि वो कोयला निकालें, वही डील करें कारकुनों से। लिहाजा जो मकामी जो लोग हैं वो कारकुनों की हिफाजत के लिए, कारकुनों की जानों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खातिर ख्वाह इक़दामात नहीं उठाते, जिसकी वजह से जो सानहात होते हैं। मिसाल के तौर पर अदाद शुमार ज़ाहिर करते हैं कि 2010 से 2018 तक 423 कारकुन जाँ बहक हुए मुख्तलिफ़ हादसात की
شکل میں۔ دوسرا، 2018 سے اب تک 200 کارکن اپنی زندگیوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اور اب تک یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر کوئی حفاظتی انتظامات کارکنوں کے نہ کیے گئے تو یہ اعداد و شمار بڑھ سکتے ہیں۔ ناظرین، جو مائنز فیڈریشن کے مطابق یہ معاملہ بار بار متعلقہ حکام سے کے سامنے اٹھایا جاتا ہے، مگر کوئی خاطر خواہ جواب نہیں آتی، یعنی کہ صوبائی حکومت کی اول اور آخر اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان 40,000 جو کارکن ہیں ان کی زندگی کی حفاظت کریں، تاکہ ان کے جو پیارے ہیں، جو ان کے چاہنے والے ہیں، جو ان کے عزیز و اقارب ہیں، جو ان کے بیوی بچے ہیں، جو ان کے بہن بھائی ہیں، جو ان کے والدین ہیں، وہ کسی نئے صدمے سے دوچار نہ ہوں۔ مگر دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جو مائنز میں جو کام لوگ کرتے ہیں، جو کام میں لوگ کام کرتے ہیں، وہ صفائی ستھرائی کے انتظامات سے بھی نابلد ہیں، اور جب وہاں پر مختلف جو ٹیمیں نجی جو NGOs کی ٹیمیں جب انہوں نے سروے کیا تو وہاں پر جب وہ کھانا بھی کھاتے ہیں تو اس پر بھی جو کوئلہ موجود ہوتا ہے وہ اسی انداز میں وہ اپنا کھانا کھاتے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ جو کان میں کام کرتے ہیں، جو کارکن ہیں، زیادہ تر وہ سانس کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، وہ پھیپھڑوں کی بیماریوں میں مبتلا ہیں، چونکہ حفاظتی سامان نہ ہونے کے سبب ان میں سے اکثر بیمار ہیں، اور وہ کسی طور پر اپنا علاج معالجہ کرانے کی پوزیشن میں نہیں، بلکہ اسی حالت میں وہ اپنے فرائض کی ادائیگی پر مجبور ہے۔ ناظرین، جن لوگوں نے وہاں پر کارکنوں سے بات کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کانیں نہیں بلکہ یہ ان کی قبریں ہیں، اور ان کو اس بات کا قوی طور پر یقین ہے کہ وہ اسی میں دفن ہوں گے اور یہی ان کی آخری آرام گاہ ہوگی۔ اس دعوے کی جو صداقت ہے اس کا اندازہ آپ یوں لگا سکتے ہیں کہ کئی واقعات ایسے ہوئے ہیں جن میں جو کارکنوں کی ڈیڈ باڈیز کو نہیں نکالا جا سکا، اور جب کان میں کوئی دھماکہ ہوا، جب زہریلی گیس بھر گئی تو وہ یوں اس کا وہ ختم ہو گئی، وہ دب گئی، اور جو لاشیں ہیں وہ اندر کی اندر موجود رہیں۔ ناظرین، اب سوال یہ ہے کہ کیا یہ معاملہ کس انداز میں اٹھایا جائے؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ وفاقی حکومت بھی اس پر توجہ مبذول کرے، اور جو صوبائی حکومت ہے وہ بھی اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرے۔ اسی طرح میڈیا کو بھی جو کارکن ہیں، جو 40,000 جو کارکن ہیں جن کی زندگی ہر وقت داؤ پر ہے، ان کی زندگیوں کو درپیش خطرات کے حوالے سے آواز اٹھائی جائے، متعلقہ حکام کو اس حوالے سے آگاہ کیا جائے۔ ناظرین، مچھ کا جو واقعہ ہے، اب اس کے بعد جو غیر یقینی صورتحال ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اگر حکومت نے کوئی ٹھوس اقدامات نہ کیے، جو اطلاعات مل رہی ہیں وہاں سے وہ یہی ہے کہ ابھی تک جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے ان علاقوں میں جہاں کانیں موجود ہیں، وہ اس کو تسلی بخش نہیں قرار دیا جا سکتا۔ یعنی ایک طرف وہاں پر ہزارہ کے لوگ اب بھی وہاں پر کام کر رہے ہیں، اور دوسری طرف جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ انتہائی مخدوش ہے۔ یعنی دولت اسلامیہ یا داعش نے جو اس کی ذمہ داری قبول کی ہے، تو جس طرح اس خبر کو اہمیت ملی ہے ملکی سطح پر اور ہزارہ برادری نے تواتر کے ساتھ دھرنا دیا ہے، وہ یقیناً دہشت گرد گروپ کے لیے حوصلہ افزائی ہے، اور وہ یہ کوشش کر سکتے ہیں کہ مستقبل قریب میں بھی ایسی کوئی اور کارروائی کریں جس کے نتیجے میں وہ زیادہ سے زیادہ ان کا نام گونجے اور وہ اس بات پہ معروف ہوں کہ یہ دہشت گرد کارروائی انہوں نے کی ہے۔ ناظرین، میں ایک اور جو اہم جو آپ کے ساتھ بات شیئر کرنے کی ضرورت ہے، وہ بلوچستان یونیورسٹی آف ٹیکنالوجی اینڈ مینجمنٹ سائنسز نے کہ کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ نے ایک خاص قسم کا ہیلمٹ تیار کیا تھا جس کے ذریعے یہ معلوم کیا جا سکتا تھا یا وہ سگنل دے سکتا تھا کہ کس کان میں زہریلی گیس کا اخراج ہو سکتا ہے یا زہریلی گیس کا اخراج ہو رہا ہے، جس کے نتیجے میں جو کارکن کی جان بچ سکتی تھی۔ وہ تجویز صوبائی حکومت کو پیش کی گئی، مگر اس پر خاطر خواہ توجہ نہیں دی گئی، لہٰذا یہ منصوبہ بدستور حکومت کی فائلوں میں، صوبائی حکومت کی فائلوں میں دبا ہوا ہے اور اس پر آگے کارروائی نہیں ہو رہی۔ ناظرین، 40,000 جو کارکن ہیں وہ یقیناً ایک ریاست کی ذمہ داری ہے ان کی زندگیوں کا تحفظ کرنا، ان کے جو پیاروں کے لیے
پاکستان کے لیے، اس معاشرے کے لیے بڑا ضروری ہے۔ اگر ہم یہ یقین کرتے ہیں کہ وہ اپنے خواندہ نہیں ہیں، وہ اپنے مسائل سے، اپنی درپیش مشکلات سے آگاہ نہیں ہے، حکومت کا یہ فرض ہے، جو سماج ہے اس کا یہ فرض ہے کہ وہ آگے بڑھ کر ان کی مشکلات کو کم کرے اور ان کی زندگیوں کا تحفظ کرنے کے لیے عملی اقدامات اٹھائے۔